अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं उस्मान मेमन और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस याह्या अफरीदी ने फुल कोर्ट इजलास बुलवाया हुआ था। वहाँ पे जस्टिस मंसूर अली शाह को बड़ी अहमियत दी गई, बड़ी इनको इम्पोर्टेंस दी गई। हुकूमती तमाम उमंगों के ऊपर, तमाम एक्सपेक्टेशंस के ऊपर, जो उनकी तवक्कुआत थी, उनके ऊपर पानी फिर गया है। हुकूमत के लिए एक परेशानी की तरह ये तमाम मामलात जा रहे हैं। इसीलिए 27वीं आईनी तरमीम के हवाले से बातें चल रही हैं। अब एक और चीज़ इसमें है कि जस्टिस मंसूर अली शाह को किस तरह से इंपॉर्टेंस दी गई, उसके हवाले से मैं आपको डिटेल्ड इस वीडियो में बताऊंगा। उसके साथ साथ तहरीक इंसाफ ने जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान में हिस्सा लेने का इरादा कर लिया है और बता दिया है, फैसला किया है कि हतमी नाम जो है वो इमरान खान साहब से इजाज़त और उनकी परमिशन के बाद, अप्रूवल के बाद दिए जाएंगे। उसके साथ साथ तहरीक इंसाफ ने आबिद ज़ुबैरी साहब ने और बलूचिस्तान हाई कोर्ट ने आईनी तरमीम को एक दफ़ा फिर चैलेंज कर लिया है। सुप्रीम कोर्ट में पिटीशंस दायर कर लिए हैं। सलमान अकरम राजा साहब ने इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के ख़िलाफ़ जो तौहीन अदालत का मुकदमा दायर कर लिया है। ये तमाम खबरें हैं, इसके ऊपर आपको अपडेट करूँगा। अभी तक अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, बेल आइकन पर क्लिक करें। नाज़रीन, अब मैं आता हूँ अपने मुद्दे के ऊपर। चीफ जस्टिस याह्या अफरीदी साहब ने आज फुल कोर्ट इजलास को कन्वीन किया। उसमें जस्टिस मंसूर अली शाह के हवाले से खबरें आ रही थी कि उन्होंने शमूलियत नहीं इख्तियार करनी थी, लेकिन बाद में ये मालूम हुआ कि जस्टिस मंसूर अली शाह साहब वीडियो लिंक के ज़रिए सऊदी अरब से उन्होंने ज्वाइन किया और उन्होंने अपने बहुत बड़े इनपुट्स दिए हैं। इनपुट्स उन्होंने किस तरह से दिए हैं कि ऑब्वियसली इन कैमरा इजलास था, रिपोर्टर्स को उस तरह से ख़बरें सहाफ़ियों को नहीं मिली, लेकिन कुछ ज़राए ने ख़बरें दी हैं। उसके साथ साथ एक जो प्रेस रिलीज़ ज़ाहिर हुई है, प्रेस रिलीज़ दी गई है, उसमें एक बहुत बड़ी चीज़ ऑब्ज़र्व करने वाली है। मैं आपको प्रेस रिलीज़ हर्फ ब हर्फ जो है वो पढ़ के भी सुनाता हूँ और समझाता हूँ कि उस प्रेस रिलीज़ से क्या मकसद है, क्या अखज़ है और उसमें क्या मैसेज है। हम स्टार्ट करते हैं। अ फुल कोर्ट मीटिंग वाज हेल्ड टुडे 28 अक्टूबर 2024 इन द सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान, इस्लामाबाद, अंडर द चेयरमैनशिप। ये बता रहे हैं कि सुप्रीम कोर्ट में फुल कोर्ट जो है वो इजलास बुलवाया गया। उसके बाद बताया गया है कि ऑनरेबल जस्टिस सैयद मंसूर अली शाह साहब ने भी वीडियो लिंक के थ्रू ज्वाइन किया। अब ये स्पेसिफाई किया गया है जस्टिस मंसूर अली शाह साहब का नाम पहली ही पैराग्राफ में। उसके बाद कहते हैं द मीटिंग वाज कन्वीन्ड टू असिस्ट इन द परफॉर्मेंस ऑफ द सुप्रीम कोर्ट in the institution and disposal of cases, focusing on measures to reduce case backlog and enhance judicial efficiency. जुडिशल एफिशिएंसी और जो पेंडिंग केसेस हैं उनको इम्प्रूव करने के लिए और सुप्रीम कोर्ट की ओवरऑल कारकर्दगी को बेहतर करने के लिए इजलास बुलवाया गया था। उसके अलावा वो कहते हैं रजिस्ट्रार प्रोवाइडेड एन ओवरव्यू ऑफ द करंट केस लोड आउटलाइन। अच्छा, रजिस्ट्रार ने ऑब्वियसली नए चीफ जस्टिस आए थे, उनको ब्रीफिंग देनी थी कितना बैकलॉग है, कितने केसेस वगैरह हैं। उसमें बताया गया कि तकरीबन 59,191 केसेस जो है वो अभी सुप्रीम कोर्ट में पेंडिंग है। फिर ये बताया गया है कि केस मैनेजमेंट के हवाले से जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने एक प्लान डिवाइस किया है कि किस तरीके से केसेस को आगे बढ़ाया जाए और किस तरीके से अदालत में इस्लाहात लाई जाएं। उसके बाद लिखा हुआ है दिस प्लान इंक्लूड सेटिंग क्लियर स्टैंडर्ड्स एम्प्लॉइंग इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी टू इफेक्टिवली मैनेज ऑल कैटेगरीज ऑफ केसेस। अब इसमें एक बहुत बड़ी ये चीज़ है कि जस्टिस मंसूर अली शाह साहब की जानिब से प्लान बताया गया। जस्टिस मंसूर अली शाह साहब का पहले पैराग्राफ में ही नाम आया। उसके बाद ये बताया गया कि उसमें प्रॉपर एक डिटेल्ड प्लान है किस तरीके से निज़ाम को, सिस्टम को, केसेस को और किस तरीके से आईटी को इस्तेमाल करते हुए, टेक्नोलॉजी को इस्तेमाल करते हुए हम जो है केसेस को जल्द अज जल्द निपटा सकते हैं। उसके बाद हम बात करते हैं टारगेट्स को अचीव करने की बात हुई कि किस तरीके से टारगेट सेट किए जाएँ, किस तरीके से अचीव किए जाएँ। क्रिमिनल केसेस के हवाले से बात हुई। फिर 2 मेंबर 3 मेंबर जजेस के किस तरीके से बेंचेस बनाए जाएँ ताकि जल्द अज जल्द जो है केसेस जो है वो ख़त्म हो। अब इसमें सबसे मेन चीज़ मैं आपको बताता हूँ। एक दफ़ा पहले पैराग्राफ में जस्टिस मंसूर अली शाह साहब का नाम, फिर दूसरे पैराग्राफ में जस्टिस मंसूर अली शाह साहब का नाम, तीसरे पैराग्राफ में उनकी जो इस्लाहात थी उसके हवाले से बात,
پھر جب چوتھے پیراگراف میں بتایا گیا تو چوتھے پیراگراف میں پھر جسٹس منصور علی شاہ کو بتایا گیا کہ انہوں نے ویڈیو لنک کے تھرو جوائن کیا۔ اب آپ اس میں دیکھیں کہ جسٹس منصور علی شاہ، ایک تو کہا جا رہا تھا کہ وہ ناراض تھے، انہوں نے اوبویسلی اس کا مطلب یہ ہے کہ جو موجودہ چیف جسٹس آف پاکستان ہیں جسٹس منصور علی شاہ صاحب نے ان کے اوپر کانفیڈنس کا اظہار کیا اس میٹنگ میں جوائن کر کے۔ آلدو وہ عمرے کے لیے گئے ہوئے تھے، سعودی عرب میں نہ جوائن کر تو ان کو کچھ نہ کہتا، نہ ان کو ایکسپیکٹ کیا جا رہا تھا یہ سب، لیکن بہرحال انہوں نے جوائن کیا۔ اس کے ساتھ ساتھ نہ صرف جوائن کیا بلکہ پراپرلی پارٹیسپیٹ کیا۔ انہوں نے ایک پلان دیا کہ میرے پاس یہ پلان ہے، اس طرح سے ہم کیسز کو جلد از جلد نپٹا سکتے ہیں اور کس طریقے سے ہم جلد سے جلد کیسز کو نپٹا کر اور سپریم کورٹ کو انصاف کی راہ کے اوپر لا سکتے ہیں۔ اب اس میں آپ دیکھیں کہ چیف جسٹس آف پاکستان جیسے ضیاء آفریدی نے ان کے پورے اس جو ان کا سٹیپ تھا، ان کی جو سجیشنز تھی، اس کو ویلکم کیا ہے اور اس کو انہوں نے اپریشیٹ کیا ہے اور اس کی امپلیمنٹیشن کے لیے آگے بڑھنے کا کہا ہے۔ اب اس میں اہم چیز یہ ہے کہ اس سے پہلے آپ کو بتایا کہ جسٹس منصور علی شاہ صاحب نے جسٹس منیب اختر صاحب کو پریکٹس اینڈ پروسیجر جو کمیٹی تھی اس میں شامل ہونے کے لیے کی ڈیمانڈ رکھی تھی، وہ پوری کی گئی۔ اس کے بعد فل کورٹ کا اجلاس بلوانے کا کہا تھا، وہ بلوایا گیا۔ آج ان کو اتنی زیادہ اہمیت دی گئی۔ اب اس سے صاف یہ ظاہر ہوتا ہے کہ حکومت جو پریشان تھی، حکومت جو یہ چاہتی تھی کہ کوئی ایسا جج آئے جو ہماری مرضی سے فیصلے کرے، ہماری مرضی سے سپریم کورٹ کو چلائے، اب اس طرح سے نہیں ہوگا۔ حکومت بالخصوص مسلم لیگ نون، اس کے لیے یہ ایک وارننگ ہے، یہ ایک لیسن ہے کہ عدلیہ سپریم کورٹ آپ کے اختیار میں نہیں ہے اور آپ کی مرضی سے نہیں چل سکتی۔ ناظرین، ابھی تک اگر آپ نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں، بیل آئیکن پہ کلک کریں۔ اب ہم اپنی اگلی خبر کی جانب بڑھتے ہیں۔ یہ چیز تو طے ہو گئی کہ جسٹس منصور علی شاہ صاحب کے اچھے دن ہیں، آگے وہ چیف جسٹس ہوں نہ ہوں، انہیں چیف جسٹس آف پاکستان بہت زیادہ اہمیت دینے والے ہیں اور سپریم کورٹ میں ان کا آنے والے دنوں میں بہت اہم رول ہونے والا ہے اور بڑا امپورٹنٹ رول ہونے والا ہے اور ان کی بہت زیادہ سے ہونے والی ہے۔ آج کی پریس ریلیز میں اور چیف جسٹس آف پاکستان کے جو سٹیپس ہیں انہوں نے یہ ایک میسج دے دیا ہے۔ اب ہم چلتے ہیں کہ سلمان اکرم راجہ صاحب نے توہین عدالت کے لیے پٹیشن دائر کر دی ہے کہ اب جلد از جلد ہمیں جو ریزرو سیٹس ہیں وہ دی جائیں۔ اب اس میں ایک مسئلہ یہ ہے کہ جو موجودہ چیف جسٹس آف پاکستان ہیں انہوں نے ریزرو سیٹس والے ورڈکٹ کے اوپر اختلافی نوٹ ہے وہ دیا تھا۔ اب اس میں ایک اور پوائنٹ یہ ہے کہ اب یہ معاملہ جائے گا آئینی عدالت کے پاس، سپریم کورٹ کے پاس نہیں جائے گا کیونکہ یہ معاملہ ہے آئینی۔ تو جب تک آئینی عدالتیں نہیں بنتی تب تک یہ معاملہ سٹینڈ سٹل رہے گا اپیرنٹلی۔ پھر 26ویں آئینی ترمیم کی چیلنج والا معاملہ ہے، وہ بھی جب تک آئینی بینچ جو ہے پراپرلی نہیں بنتا، میں بار بار اس کو آئینی عدالت کر رہا ہوں، اگر میں کہیں پہ بولا ہے تو اس کو آپ آئینی بینچ کنسیڈر کریں۔ تو آئینی بینچ کا معاملہ جب تک فائنل ڈیسائیڈ نہیں ہوتا، ان کے ممبرز ڈیسائیڈ نہیں ہوتے، تب تک یہ جو ہے پینڈنگ رہے گا اور سپریم کورٹ اس کے اوپر میرے خیال سے نہیں ورک کرے گی، جس طرح پہلے بھی جسٹس منصور علی شاہ صاحب ایسے کیسز سے معذرت کر چکے ہیں۔ تو بہرحال ایک اور اپڈیٹ کی طرف چلتے ہیں۔ ایک اور اپڈیٹ یہ تھی کہ تحریک انصاف نے جوڈیشل کمیشن آف پاکستان میں بیٹھنے کا ارادہ کر لیا ہے اور فیصلہ کر لیا ہے۔ اب یہ بہت بہترین فیصلہ ہے تحریک انصاف کا۔ اس سے پہلے میں کہتا رہا ہوں کہ تحریک انصاف نے برے فیصلے کیے، انہوں نے پارلیمانی کمیٹی کا بائیکاٹ کیا، انہوں نے دیگر جو سیاسی پروسیس سے باہر ہونے والے فیصلے ہیں وہ تمام برے کیے اور اس سے تحریک انصاف کو نقصان ہوا، عمران خان صاحب کو نقصان ہوا، پارٹی کو نقصان ہوا اور اوورال عوام کا بھی نقصان ہوا۔ اب اس میں جب وہ شامل ہوں گے جوڈیشل کمیشن آف پاکستان میں، وہ شامل ہوں گے، اب اس کا میں آپ کو بتاتا ہوں کہ اس کے امپیکٹ کیا ہیں۔ جوڈیشل کمیشن پاکستان وہ ادارہ ہے آئینی ترمیم کے بعد جو سپریم کورٹ کے ججز کو سلیکٹ کرے گا، آئینی عدالت کے ججز کو سلیکٹ کرے گا، ہائی کورٹ کے ججز کو سلیکٹ کرے گا اور ایون ججز کی پرفارمنس کے حوالے سے چیزیں دیکھے گا، ہائی کورٹ کے ججز کے پرفارمنس کے حوالے سے چیزیں دیکھے گا۔ تو اگر اس میں تحریک انصاف نہیں ہوتی تو یہ سارے معاملات سیدھے حکومت کے ہاتھ میں چل جاتے ہیں۔ ابھی میجورٹی ان کی ضرور ہے لیکن پھر بھی ایٹ لیسٹ اپوز کرنے کے لیے، کمیٹی میں پروٹیسٹ کرنے کے لیے، اپنی سے دینے کے لیے وہاں پہ شامل ہونا بہت ضروری ہے۔ اگر بوائے کاٹ کرتے تو پورا اپنے آپ اپنے پیر پہ خود کلاڑی مارنے کے مترادف تھی یہ چیز۔ اس کے علاوہ آج ایمان مزاری صاحب کو گرفتار کیا گیا ہے۔
कोई वीआईपी प्रोटोकॉल के अगेंस्ट उन्होंने कुछ किया था, उसके ऊपर उनको गिरफ़्तार किया गया है। उसके अलावा चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने यूट्यूबर्स के ऊपर, जर्नलिस्ट के ऊपर कुछ लिमिटेशंस लगाई हैं सुप्रीम कोर्ट में कि आप इसी जगह पे बैठ के जो है अपने वीलॉग वगैरह कर सकते हैं। उसके अलावा मोबाइल यूज़ करने के ऊपर जो है उन्होंने अपने जो सुप्रीम कोर्ट के लोग थे, अपने जो भी एहलकार सुप्रीम कोर्ट में काम करते हैं, उनको बोला गया कि लिमिटेड यूजेज रखें, उसको यूज़ ना करें। इसके अलावा छोटे छोटे इस तरह के फ़ैसले उन्होंने किए हैं जो एडमिनिस्ट्रेटिव लेवल के थे, उनके ऊपर मैं ज़्यादा डिटेल में नहीं जाता। और कैमरा को हर जगह पे अलाउ, जो पहले हर जगह पे लोग फिरते रहते थे वहाँ पे सुप्रीम कोर्ट में, अब वो वहाँ पे फिरते नज़र नहीं आएंगे। जो लोग जो सुप्रीम कोर्ट के रिपोर्टर्स हैं उनको भी एक लिमिटेड एरिया दे दिया गया है, वहाँ पे आप अपनी रिपोर्टिंग वगैरह की चीज़ें कर सकते हैं। नाज़रीन, अब तक के लिए इतना ही, आगे भी आपको अपडेट्स देता रहूँगा। अपडेट्स के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, बेल आइकन पे क्लिक करें। अभी तक आपने जिसने जो है सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब करें, और ताकि आपके अपडेट्स मिलती रहें। अब तक के लिए इतना ही, फिर एक नई वीडियो नई अपडेट के साथ हाजिर हूँगा। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।